अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू ट्रेंडी स्टोरीज। दोस्तों, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान का नाम रोशन करने वाली मलाला यूसुफजई, जो नोबेल इनाम याफ्ता भी हैं, जिन्होंने रिसेंटली बरतानवी फैशन मैगजीन वोग में एक इंटरव्यू दिया है, जिसके बाद सोशल मीडिया पर बहस मुबाहिसे का गर्मा गर्म शो जो है वो जारी हो गया है। दोस्तों, मलाला यूसुफजई ने अपने इंटरव्यू में शादी और पार्टनरशिप के हवाले से कुछ बयानात दिए हैं, जिस पर सारा सोशल मीडिया उनको क्रिटिसाइज कर रहा है। एक टाइम वो था जब मलाला यूसुफजई को पाकिस्तान के लिए फ़ख्र की इलामत समझा जाता था, लेकिन आजकल उनके इस तरह के बयान के बाद उनको सोशल मीडिया पर खूब क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। या तो वो बहुत पॉजिटिव बात करती हैं या फिर बहुत नेगेटिव, और उनमें कोई ख़ास बात है, जब वो बात कर लेती हैं तो वो बात सोशल मीडिया पर एक तहलका मचा देती है। बिल्कुल, मैं भी आज बात करूंगी मलाला यूसुफजई का बरतानवी फैशन मैगजीन में दिया जाने वाला इंटरव्यू, जिसमें उन्होंने शादी और पार्टनरशिप के हवाले से जो बयान दिए हैं उस पर इतनी बहस क्यों हो रही है, उन्होंने ऐसा क्या कहा है कि मलाला यूसुफजई के बयान के बाद ऐसा लग रहा है जैसे ये कोई इनका एजेंडा है। मुझे कोई उनसे पर्सनल ग्रज तो नहीं है, लेकिन उनके बयान के बाद ये लग रहा है कि वो पाकिस्तान में वेस्टर्न कल्चर जो है उसको इम्प्लीमेंट करवाना चाहते हैं। खैर, बात करते हैं जी नोबेल इनाम याफ्ता मलाला यूसुफजई की जानिब से दिया गया लगभग जो हर बयान होता है वो पाकिस्तान में मौजूद बहस तो बने जाता है, मगर जब उन्होंने कल रात में वोग मैगजीन को दिए गए एक हालिया इंटरव्यू में शादी और पार्टनरशिप से मुतालिक बातचीत ने तो जैसे सोशल मीडिया पर हंगामा ही बर्पा कर दिया है। दोस्तों, ये खबर तो कल रात को ही दे चुके हैं कि मलाला यूसुफजई बरतानवी फैशन मैगजीन वोग के रवां बरस जुलाई में आने वाले शुमारे में नजर आएंगे। लेकिन आज जो सोशल मीडिया पर सार्फिन जिस बारे में बात कर रहे हैं उनके रीसेंट दिए गए बयान में, जिससे वो अपनी शादी से मुतल्लिक जो हिचकिचाहट है वो जाहिर कर रहे हैं। दोस्तों, वोग मैगजीन को दिए गए इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि मुझे ये बात समझ नहीं आती कि लोग शादी क्यों करते हैं। अगर आपको अपनी ज़िंदगी का साथी चाहिए तो आप शादी के कागजात पर दस्तखत क्यों करते हैं, ये एक पार्टनरशिप क्यों नहीं हो सकती। मलाला के इस बयान के बाद सोशल मीडिया पर जैसे ख़ास तनकीद उनको सामना करना पड़ रहा है, और इस मौजू के मुख्तलिफ पहलुओं पर सारिफीन ने अपनी आरा का भी इजहार किया है। दोस्तों, बहुत से सारिफीन ऐसे हैं जो इस गुफ्तगू के पस मंज़र और असल मतलब से नाआशनाई की बिना पर शदीद तनकीद करते नजर आए, और ये तनकीद इतनी बड़ी है कि मलाला के वालिद ज़ियाउद्दीन यूसुफजई को बताना पड़ा कि उनकी बेटी के इंटरव्यू को सयाको सबाक के बगैर पेश किया जा रहा है। कुछ सार्फिन ने तो इस बयान को गैर इस्लामिक तक करार दे दिया है, क्योंकि जब आप कह रहे हैं कि निकाह उसकी कोई अहमियत ही नहीं है, और जबकि इस्लाम ने निकाह को सबसे अहम जुज़ करार दिया है, वही एक औरत और मर्द के रिश्ते की पहचान है, और मलाला यूसुफजई इसी के ऊपर जो है वो सवाल उठा रही हैं। खैर, आगे बात कर लेते हैं जी। दूसरी जानिब कुछ लोग मलाला को एक पेचीदा मौजू पर अपने दिल की बात करने पर सराहते भी दिखाई दे रहे हैं। आई थिंक इनका दिमाग ख़राब है जो लोग इस बात पर सराह रहे हैं। अच्छा जी, आगे यहाँ ऐसे अफराद भी थे जिन्होंने शादी के बगैर पार्टनर्स के साथ रहने से मुतल्लिक कानूनी नुक्ते बयान किए, और बगैर कॉन्ट्रैक्ट के रिश्तों से नाजायज़ फ़ायदा उठाने पर भी बात की गई। दोस्तों, इस मौजू पर सारिफीन मुआशरे में निकाह की अहमियत और उनके बाइस ख़वातीन को मिलने वाले हकूक़ पर भी बात करते दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि निकाह औरत और मर्द की एक ऐसी पहचान है जिसको झुटलाया नहीं जा सकता, और निकाह के बगैर औरत और मर्द के रिश्ते का कोई नाम नहीं है। जबकि दूसरी जानिब मुतअद्दिद सारिफीन ये वजाहत करते दिखाई दिए कि मलाला के बयान को सही तौर पर समझा ही नहीं गया। दोस्तों, इस बयान के हवाले से होने वाली बहस का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि पेशावर की मस्जिद कासिम अली खान के खतीब मुफ्ती पोपलजई की जानिब से भी एक ट्वीट में मलाला के वालिद ज़ियाउद्दीन यूसुफजई से इस बयान पर वजाहत मांगी गई। उन्होंने लिखा था, कल से सोशल मीडिया पर एक खबर ज़ेरे गर्दिश है कि आपकी बेटी मलाला यूसुफजई ने रिश्ता अज़दवाज को यकसर मुस्तरद करते हुए कहा कि शादी करने से बेहतर है पार्टनरशिप की जाए, ना कि निकाह। इस बयान से हम सब शदीद इज़्तिराब में मुब्तला हैं, आप वजाहत फरमाएं। जिसका जवाब उन्होंने कुछ ऐसे दिया, मोहतरम मुफ्ती साहब, ऐसी कोई बात नहीं। मीडिया और सोशल मीडिया ने इनके इंटरव्यू के इक़्तिबास को सयाको सबाक से निकाल कर और तब्दील करके अपनी तावीलात के साथ शेयर किया है, और बस। दोस्तों, आप भी सोशल मीडिया पर मलाला की जानिब से इंटरव्यू में दिया गया उनका मुतनाज़ा बयान तो पढ़ ही चुके होंगे, जिस तरह से वो वायरल है। लेकिन शायद इससे पहले और बाद में की गई बातें आपकी नज़र से ना गुजरी हों, इसलिए हम आपको पहले मलाला की जानिब से रोमानवी रिश्तों से मुतल्लिक की गई बातों के बारे में बताते हैं।
دوستوں ملالہ کی جانب سے انٹرویو میں رومانوی رشتوں کے حوالے سے ابتدائی سوالات پر ملالہ شرما سی گئی تھی۔ تاہم اس انٹرویو کے اختتام پر ملالہ نے خود سے ہی محبت اور رشتوں سے متعلق بات کرنا شروع کی۔ ملالہ نے بتایا کہ ان کے تمام دوستوں کو پارٹنرز مل رہے ہیں لیکن وہ اس حوالے سے تذبذب کا شکار ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سوشل میڈیا پر ہر کوئی اپنی رومانوی رشتوں کے بارے میں لکھتا ہے تو آپ پریشان ہو جاتے ہیں۔ آیا آپ کسی پر اعتبار بھی کر سکتے ہیں اور یہ بات آپ کیسے یقینی بنا سکتے ہیں؟ ملالہ اپنے والدین کی شادی کو ارینج محبت کا نام دیتی ہیں، یعنی وہ ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے لیکن ان کے والدین کی مرضی کے بعد یہ شادی ہوئی۔ تاہم ملالہ خود یہ نہیں جانتی کہ وہ کبھی شادی کریں گی یا نہیں۔ خیر یہ تو ایک اور موضوع ہے ان کی شادی کے حوالے سے۔ ملالہ نے یہ بھی بتایا کہ ان کی والدہ ان کی اس رائے سے اتفاق نہیں کرتی اور کہتی ہیں کہ تم آئندہ کبھی ایسی بات نہیں کرو گے، تم نے شادی کرنی ہے، شادی انتہائی خوبصورت رشتہ ہے۔ ادھر ان کے والد کو پاکستان سے لڑکے ای میل کے ذریعے ملالہ سے شادی کرنے کی پیشکش کرتے ہیں۔ مطلب ملالہ کے تو بارے نیارے ہو رہے ہیں۔ دوستوں ملالہ کہتی ہیں کہ یونیورسٹی کے دوسرے سال تک میں یہی سوچتی تھی کہ میں کبھی شادی نہیں کروں گی، بچے پیدا نہیں کروں گی، صرف کام کروں گی، میں خوش رہوں گی اور ہمیشہ کے لیے اپنے خاندان کے ساتھ رہوں گی۔ لیکن مجھے یہ علم نہیں تھا کہ آپ ہر وقت ایک جیسے انسان نہیں رہتے، آپ میں تبدیلی آتی ہے اور آپ کی سوچ تبدیل ہوتی ہے۔ بہترین شادی دراصل پارٹنرشپ ہوتی ہے۔ صحافی صباحت ذکریہ نے اس موضوع پر ملالہ کی حمایت کرتے ہوئے کہا کہ ملالہ ان منجمد ذہنوں کو ہلانے میں کامیاب ہوئی ہے جو وہ سب کچھ مان لیتے ہیں جو انہیں یہ معاشرہ بتاتا ہے۔ ان کا مزید یہ بھی لکھنا تھا کہ رشتے کیسے ہونے چاہیے یہ اپنے آپ میں ایک انتہائی دلچسپ موضوع ہے اور اس حوالے سے ملالہ کی تازگی سے بھرپور رائے جان کر بہت خوشی ہوئی۔ تمام اچھی شادیاں دراصل شراکت داریاں ہی ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ شہباز تاثیر نے بھی ان کے بارے میں کچھ لکھا ہے۔ آپ ایک طرف فلسطین آزاد کرو کا نعرہ اور دوسری جانب طالبان کے ہاتھوں زخمی ہونے والی لڑکی کو برا بھلا نہیں کہہ سکتے۔ کیا بات ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ملالہ کی جانب سے نوجوانی میں شادی کے رشتے پر سوال کرنا اور یہ کہنا کہ وہ اپنے خاندان کو نہیں چھوڑنا چاہتی تھی ایک بیٹی کی جانب سے کی گئی انتہائی خوبصورت بات ہے۔ اس کے برعکس بانو نامی صارف نے ایک قانونی نکتہ اٹھاتے ہوئے ملالہ کے بیان کو ناقص قرار دیا۔ انہوں نے اس بارے میں ایک تھریڈ لکھا جس میں ان کا کہنا تھا کہ میں خود شادی کے بغیر ساتھ رہنے والے رشتے کی جتنی حمایت کرتی ہوں وہ اپنی جگہ، لیکن میں پھر بھی یہ نہیں کہہ سکتی کہ شادی ضروری نہیں کیونکہ اس کی قانونی اہمیت اپنی جگہ ہے۔ انہوں نے اپنی بات کی وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ زیادہ تر ممالک جیسے پاکستان میں پارٹنر کی کوئی اہمیت نہیں، شادی آپ کو اپنے حقوق حاصل کرنے کے لیے ایک قانونی راستہ دیتی ہے۔ برطانیہ میں بھی آپ کو ایک کانٹریکٹ پر دستخط کرنے ہوتے ہیں، ہمیں یہاں شادی کو دو افراد کے درمیان کانٹریکٹ کے طور پر دیکھنا ہوگا۔ جہاں خواتین کو شادی کے دوران اور اس کے بعد حقوق نہیں دیے جاتے، وہاں ایک بغیر کانٹریکٹ کے رشتے میں مرد کتنے ناجائز فائدے اٹھائیں گے۔ اس ضمن میں معراج حسن نے لکھا کہ بغیر شادی کے پارٹنرشپ کرنے کا فائدہ ان مردوں کو ہوتا ہے جو خواتین کے جسموں کا ناجائز فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں اور کوئی ذمہ داری لیے بغیر یہ رشتے ختم کر دیتے ہیں۔ یہ بحث تو خیر شاید کبھی ختم نہ ہو، لیکن اکثر صارفین اس میں مزاح اور طنز کا پہلو ڈھونڈتے بھی نظر آئے۔ دوستو صحافی مریم میمن بھی پیچھے نہ رہی اور انہوں نے لکھا کہ جتنی توانائی ہم ملالہ سے نفرت کرنے میں لگا دیتے ہیں، اگر یہ توانائی بنانے میں صرف ہو تو پاکستان بجلی پیدا کرنے کے حوالے سے خود کفیل ملک بن جائے گا۔ خیر یہ تو تھی آج کی بحث، لیکن میں ملالہ کے بارے میں یہ بتانا چاہوں گی کہ ملالہ یوسفزئی وہ ہیں جن کو اکتوبر 2012 میں طالبان کے قاتلانہ حملے کے بعد علاج کے لیے انگلینڈ منتقل کیا گیا تھا اور وہ صحت یاب ہونے کے بعد حصول تعلیم کے لیے وہیں مقیم ہے۔ ملالہ نے گزشتہ برس آکسفورڈ یونیورسٹی سے فلسفہ سیاست اور معاشیات کی ڈگری مکمل کی ہے اور سن 2014 میں انہیں نوبل انعام سے نوازا گیا۔ وہ دنیا بھر میں اب تک کی سب سے کم عمر ترین نوبل انعام یافتہ ہیں۔ ملالہ تقریباً ایک دہائی سے لڑکیوں کی تعلیم کے مشن پر کام کر رہی ہیں۔ یہ باتیں ایک طرف، لیکن ان کی دی جانے والی سٹیٹمنٹ ان کے مترادف ہے جو آج کل یہ نعرہ لگاتی ہیں، میرا جسم میری مرضی۔ تو یہ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ سوچ ویسٹرن ہی ہے اور کون اس ایجنڈے پر کام کر رہا ہے۔ خیر میں زیادہ کچھ نہیں بولوں گی بلکہ آپ پہ چھوڑتی ہوں یہ فیصلہ۔ آپ بتائیں کہ یہ انٹرویو کیسا رہا اور آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔